महंगाई की चक्की में पिसे आवाम पर बिजली बॉम्ब गिरा दिया गया। नेपरा ने बिजली मजीद 64 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी। फरवरी के माहाना फ्यूल चार्जेस एडजस्टमेंट कीमत में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी। इत्तलाक सिर्फ अप्रैल के महीनों के बिलों पर होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने की तैयारी। पार्टी के अंदर कौमी और सूबाई असेंबली मेंबरान का पार्लिमानी ग्रुप बनाने की कोशिश। कौमी असेंबली में 30 और पंजाब असेंबली में 50 अरकान की हिमायत हासिल। पार्टी के अंदर गलत पॉलिसियों और पैराशूटर्स के खिलाफ आवाज उठाई जाएगी। सारे पाकिस्तान की शुरू में जो 80 है कि ज्यादा है, उनमें से इनको सिर्फ जहांगीर तरीन याद आया। अब मेरा सवाल यह है कि आखिर ये इंतकामी कार्रवाई क्यों हो रही? तो मेरी वफादारी का इम्तिहान लिया जा रहा है। मेरे और मेरे बेटे के बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिए गए। क्यों किया? किस लिए किया? क्या आपको फायदा इस चीज से? कौन कर रही है? हम तहरीक इंसाफ से इंसाफ मांगते। दोस्त हो, मुझे दुश्मन न बनाया जाए। 1 साल से चुप हूं, जुल्म बढ़ता जा रहा है। 3 FIR काट दी गई, अकाउंट तक मुंजमद कर दिए गए। मीडिया ट्रायल किया जा रहा है। क्या मुझसे वफादारी का इम्तिहान लिया जा रहा है? रहनुमा PTI जहांगीर तरीन ने दिल खोल कर रख दिया। दूसरी जानिब जहांगीर तरीन और अली तरीन की जमानत में 10 अप्रैल तक तौसीह कर दी गई। मुजफ्फरगढ़ में बारिश के बायस मुख्तलिफ इलाकों में गंदम की फसल को नुकसान। मजीद बारिशों की वजह से आम के बागात को भी नुकसान हो सकता है। माहिरीन ने ज़राअत काश्तकारों को खबरदार कर दिया। किसानों का हुकूमत से रिलीफ फराहम करने का मुतालबा। मुल्तान में हालिया बारिश से गंदम की कटाई ताखीर का शिकार। फसलों में मौजूद पानी खुश्क होने के बाद कटाई का आगाज होगा। मुल्तान में गंदम की कटाई का आगाज 15 अप्रैल से होना था। असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत अब्दुल समद का कहना है कि गुज़श्ता रोज बारिश से गंदम की फसल को नुकसान नहीं हुआ। अक्सर मकामात पर खेतों में पानी जमा हो गया। सस्ते दामों अशियाए ज़रूरिया की फराहमी के वादे महज दावे। बहावलपुर और खानपुर के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा, चीनी और घी नायाब हो गया। शहरी खाली हाथ लौटने पर मजबूर। स्टोर इंचार्ज का कहना है कि 2 दिन कबल चीनी, घी और आटा आया, लेकिन 2 घंटे में खत्म हो गया। गवर्नमेंट स्टॉक कम भिजवा रही है, इसलिए अशिया मौजूद नहीं। सरगोदा में इंतजामिया की अनोखी मंतक। रमजान बाजार बीच सड़क पर लगाना शुरू कर दिया। कंपनी बाग के बाहर 2 रोया सड़क बंद। अस्पताल चौक पर ट्रैफिक जैम, आवाम परेशान। कहते हैं रमजान बाजार के लिए सड़क को बंद करके मसाइल बढ़ रहे हैं। मुतल्लिका हुकाम नोटिस लें। कोरोना की तीसरी लहर जनूबी पंजाब में कहर ढाने लगी। 24 घंटों में 13 अफराद जान की बाजी हार गए। मुल्तान में 9, बहावलपुर 2, डीजे खान और सरगोदा में एक मरीज से आबाद। सरगोदा में 61 और बहावलपुर में 51 अफराद कोरोना वायरस का शिकार। डीजे खान और रहीमिया खान में 23 अफराद में कोरोना की तस्दीक। मियांवाली में 9 मरीजों का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। शहरी ओलिया के वासियों ने कर ली बहुत लापरवाही। अब मास्क न पहनने पर होंगे जुर्माने भारी। मोटरसाइकिल पर मास्क न पहनने वालों को 200 और कार सवारों को 300 रुपए जुर्माना। 4 रोज में मास्क न पहनने वाले 1217 अफराद को 3,65,000 से जायद जुर्माना। रहीमिया खान में मास्क न पहनने और कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर 58 मुकदमात दर्ज कर लिए गए। मास्क न पहनने पर ट्रैफिक पुलिस की जानिब से भारी जुर्माने। शहरियों के नित नए बहाने। मास्क जेब में है, पहनना भूल गया। कोरोना से अल्लाह पाक बचाएंगे। मास्क लेना, उसके बाद हमने पेपर शीटें लेनी और जा रहे हैं। अभी घर से यही निकले 9 नंबर शमशाबाद। साथ तो है फैमिली का। देखो हर आदमी को साथ है, क्यों नहीं साथ है भाई? आगे साथ में पीछे रोका हमें। तो क्या मैं मास्क सब मेरे पास एक मास्क है, बाकी हम ले लेंगे जाके आगे से। मेरे साथ कोई नहीं था, मैं अकेला था, इस वजह से नहीं लगाया। तालीमी इदारे फौरी खोले जाएं। जमीयत तलबा इस्लाम के कारकुनान का डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब लैया के बाहर एहतजाजी मुजाहरा। तमाम बाजार दफातर खुले हैं, मगर हुकूमत तालीमी इदारे बंद कर रही है। मुजाहिरीन के SOPs के तहत तालीमी इदारे खोलने का मुतालबा। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के मुकम्मल फाल न होने की वजूहात सामने आ गई। वज़रा कमेटी को दी गई ब्रीफिंग में बड़े मसाइल की निशानदही। कम तैनातियां, राब्तों का फुकदान और कानूनी पेचीदगियां भी बड़ी वजह करार।
کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈویژن ڈاکٹر ارشاد احمد کا ڈی سی کے ہمراہ سینٹرل جیل کا دورہ۔ ڈاکٹر ارشاد احمد نے سیکیورٹی کچن، اسپتال اور مختلف بیرکس کا معائنہ کیا۔ قیدیوں کے لیے کھانے کا معیار اور تیاری کے مختلف مراحل کا جائزہ لیا۔ کمشنر کہتے ہیں جیلوں میں اصلاحات وقت کی ضرورت ہے۔ سرکاری واجبات کی 100% ریکوری کو یقینی بنانے کے لیے انتظامیہ متحرک، ریونیو کی وصولی کے لیے مؤثر اقدامات اٹھائے جائیں۔ ڈپٹی کمشنر بہاول نگر شفقت اللہ مشتاق کی زیر صدارت اجلاس، ضلع بھر سے ریونیو افسران کی شرکت۔ ڈپٹی کمشنر نے انچارجز اراضی ریکارڈ سینٹرز کی کارکردگی کا بھی تفصیلی جائزہ لیا۔ ملتان پولیس کے متعدد دفاتر بجلی بلوں کی عدم ادائیگی کے باعث میپکو کے نادہندہ، 1 کروڑ 30 لاکھ روپے سے زائد کی رقم پولیس کے ذمہ واضح الادا۔ سی پی او آفس 9 لاکھ روپے کی ادائیگی نہ کر سکا۔ ترجمان کا کہنا ہے فنڈز موجود ہونے کی صورت میں ادائیگی فوری کر دی جاتی ہے۔ بہاولپور، رحیم یار خان اور بہاول نگر میں ایف آئی اے کو عمارت میسر ہی نہیں۔ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کا دفتر کرائے کی بلڈنگ پر تمام سہولیات کے ساتھ کوئی بھی سرکاری دفتر شہر میں ایف آئی اے کے سپورٹ کیا جائے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ایف آئی اے نے کمشنر بہاولپور کو دفتر کی فراہمی کا خط لکھ دیا۔ ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی میں کرپشن کا ایک اور سکینڈل منظر عام پر آ گیا۔ سابق مینیجر ورک شاپ نے مبینہ طور پر 50,000 کے گیئرز کو 14 لاکھ مالیت کا ظاہر کیا۔ آڈٹ حکام کی جانب سے کرپشن کی نشاندہی، کمپنی انتظامیہ نے 2 رکنی انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی۔ نثار صلاح الدین کے دفتر داخلے پر پابندی، نوٹیفیکیشن جاری۔ واسا ملتان میں واٹر سپلائی کے ٹینڈرز میں بے ضابطگیوں کا انکشاف، ڈی جی ایم ڈی اے آغا علی عباس نے روہی کی خبر پر نوٹس لے لیا۔ معاملے کی رپورٹ طلب، ڈی جی ایم ڈی اے کا ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ۔ ایم ڈی واسا ناصر اقبال نے بھی معاملہ سامنے آنے پر برہمی کا اظہار کیا۔ سرگودا میں دریائے جہلم کا زمینی کٹاؤ کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ کچا چشتیاں، حویلی مچوکا کے ساتھ متعدد بستیاں سے رعایت، کئی 100 ایکڑ کھڑی فصل تباہ۔ حکومت اور انتظامیہ کی جانب سے تاحال مدد نہ پہنچ سکی۔ مقامی افراد نے اپنی مددات کے تحت کام شروع کر دیا۔ دریائی کٹاؤ کو روکنے کے لیے مکینوں نے بند بنا لیا۔ اسٹریٹ کرائم کی روک تھام کے لیے کام کر رہے ہیں۔ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کا اہم کردار رہا ہے۔ ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال آوان کا خطاب، بولے تھانہ کلچر میں کافی بہتری آئی ہے، سی ٹی او نئے آئے ہیں اور جذبہ رکھتے ہیں۔ کرمنل ریکارڈ یافتہ ایس ایچ اوز کو فوری لائن حاصل کیا جائے گا۔ ملتان میں آر پی او خرم علی شاہ کی زیر صدارت کروائی میٹنگ، پولیس کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ سی پی او ملتان منیر مسعود مات، ڈی پی او بہاڑی خانیوال اور لودرنگ کے ڈی پی اوز کی شرکت۔ کہا عوام کا تعاون حاصل کر کے معاشرتی اور اخلاقی جرائم کا خاتمہ ہر حال میں ممکن بنایا جائے گا۔ ملتان میں پرندوں کی غیر قانونی خرید و فروخت کرنے والوں کے گرد گھیرا تنگ، محکمہ وائلڈ لائف کی کارروائی، گھنٹہ گھر سے زندہ بٹیر قبضہ میں لے لیا۔ ملزم حسن کو 22,000 روپے جرمانہ عائد۔ ریجنل ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر ارشاد الحق کا 1122 آفس کوٹ ادو کا دورہ، ریسکیو اہلکاروں کی جانب سے گارڈ آف آنر پیش۔ اسسٹنٹ کمشنر فیاض علی کے ہمراہ انتظامات کا جائزہ لیا۔ ریسکیو اہلکاروں کو کووڈ-19 اور لاشاری والا جنگل کی کارکردگی پر تعریفی اسناد سے نوازا گیا۔ ریسکیو 1122 آفس میں پودے بھی لگائے۔ بہاولپور میں پہلی بار ٹائیفائیڈ کے خلاف ویکسین شروع، 9 ماہ کے بچوں کو ویکسین لگائی جانے لگی۔ ہیلتھ حکام کا کہنا ہے کہ بچوں کو خسرے کی ویکسین کے ساتھ ہی ٹائیفائیڈ کی ویکسین لگے گی۔ والدین اپنے 9 ماہ سے زائد عمر کے بچوں کو ٹائیفائیڈ کی ویکسین ضرور لگوائیں۔ ملتان میں جشن بہارا منسوخ، پی ایچ اے نے مختلف شاہراہوں کو پھولوں سے سجا دیا۔ نستر چوک، کمہارا والا، ایم ڈی اور دیگر شاہراہوں پر 15,000 گملے رکھ دیے گئے۔ رنگ برنگے پھولوں سے شاہراہوں کی خوبصورتی میں اضافہ ہو گیا۔